आईसीसी की पाकिस्तान को भारत के खिलाफ मैच खेलने के लिए मनाने की कोशिशें। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के वफ्द की पाकिस्तान आमद की तैयारियां। वफ्द कुछ देर बाद श्रीलंका से लाहौर पहुंचेगा। आईसीसी के पीसीबी के साथ मुज़ाकरात होंगे। वफ्द पीसीबी को भारत के खिलाफ मैच खेलने पर आमादा करने की कोशिश करेगा। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सरबराह पाकिस्तान में मौजूद। एयरपोर्ट पर पुरतपाक इस्तकबाल। अमीनुल इस्लाम चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी से मुलाकात करेंगे। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के सदर दीगर मीटिंग्स में भी शरीक होंगे। पाकिस्तान भारत के खिलाफ मैच न खेलने के हवाले से पहले ही ऐलान कर चुका है। बांग्लादेश से इजहार एकजहती के लिए पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ मैच न खेलने का जुर्रतमंदाना फैसला किया था। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने भारतीय स्पोर्ट्स सहाफी विक्रांत गुप्ता के दावे को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान पीसीबी ने कहा, पीसीबी ने आईसीसी से रुजू नहीं किया। हिंदुस्तानी मीडिया हमेशा की तरह अफसाने फैलाने में मसरूफ है। थोड़ा सब्र और वक्त वाज़ेह तौर पर दिखाएगा असल में किसने दस्तक दी और किसने नहीं दी। सदर मुमलिकत का इस्लामाबाद दहशतगर्दी पर आलमी रहनुमाओं से इजहार तशक्कुर। आसिफ अली जरदारी ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग मुश्तरका है, कोई मुल्क अकेला मुकाबला नहीं कर सकता। दहशतगर्दी के पीछे बैरूनी मदद और सहूलतकारी शामिल है। दहशतगर्द अनासर को माली और तकनीकी मुआवनत दी जा रही है। अफगानिस्तान में तालिबान रजीम ने खतरनाक हालात पैदा कर दिए। तालिबान रजीम के हालात 9/11 से भी बदतर हो सकते हैं। पाकिस्तान अमन, इस्तेहकाम और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर दाखिला की जिला खैबर में शहीद कैप्टन अब्बास के अहल खाना से मुलाकात। ताज़ियत का इजहार किया। शहीद के इसाले सवाब के लिए फातिह ख्वानी। मोहसिन नकवी ने कहा, पुरअज़्म वालिद का हौसला कौम के जज्बे को बुलंद करता है। कौम शहीद के वालिद के बुलंद अज़्म को सलाम पेश करती है। कैप्टन अब्बास शहीद के वालिद ने कहा, बहादुर बेटे की शहादत पर फख्र है। वतन के लिए हर बेटा हाजिर है। वज़ीर दाखिला की कबायली उमाइदीन और मिशरान से मुलाकात। कबायली उमाइदीन का मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े रहने का ऐलान। कहा, दिफाए वतन के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। वतन की सालमियत पर आंच नहीं आने देंगे। इस्लामाबाद धमाके के 58 जख्मी, पिम्स में ज़ेरे इलाज। 17 मरीजों की हालत तशवीशनाक। मजीद 7 जख्मियों को तिब्बी मुआयने के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया। हुकाम के मुताबिक पोली क्लिनिक में 12 जख्मी ज़ेरे इलाज हैं। तरलाई धमाके में शोहदा की तादाद 33 हो गई। दहशतगर्दी के वाकयात के पीछे भारत है। ऐसे वाकयात होते रहे तो ऑपरेशन करेंगे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, दहशतगर्द भारत और अफगानिस्तान की ईमा पर एक ही ट्रेनिंग सेंटर में तरबियत लेते हैं। दहशतगर्दों का हल वही है जो इस वक्त रियासत पाकिस्तान कर रही है। पाकिस्तान दुश्मनों दहशतगर्दों की अब पूरी तरह से शनाख्त हो चुकी है। दहशतगर्द किसी सूरत निजात दहिंदा नहीं हो सकते। जुल्म करने वालों को निजात दहिंदा नहीं कहा जा सकता। भारत को मार के हक में हजीमत उठाना पड़ी। पाकिस्तान ने भारत को इसकी जारहियत पर मुंह तोड़ जवाब दिया। वफाकी वजीर हनीफ अब्बासी का पिम्स का दौरा, जख्मियों की इयादत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, पाकिस्तान में दहशतगर्दों को पनपने नहीं देंगे। हम सब मिलकर दहशतगर्दी का मुकाबला करेंगे। इबादतगाह में दहशतगर्दी दरिंदगी की इंतहा है। दहशतगर्दों के मास्टरमाइंड को भी नहीं छोड़ेंगे। हमें अपनी अफवाज पर फख्र है। पाक फौज ने मई में बड़े दुश्मन को शिकस्त दी। पूरा पाकिस्तान अपने शोहदा के साथ खड़ा है। वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान के कायदीन की इस्लामाबाद खुदकुश हमले की मजम्मत। इमाम बारगाह में हमला अफसोसनाक और काबिल मजम्मत करार। कायदीन वफाकुल मदारिस का कहना है, बेगुनाह जाने लेने की किसी सूरत इजाज़त नहीं। मौलाना मुफ्ती तकी उस्मानी, मौलाना अनवारुल हक, मोहम्मद हनीफ जलंधरी और दीगर कायदीन का सख्त रद्द अमल। कहा, मसाजिद, इमाम बारगाहों और मदारिस में हमले करने वाले इंसान कहलाने के मुस्तहिक नहीं। ऐसी खूंरेज़ कार्रवाइयाँ मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने की साजिश हैं। वफाकुल मदारिस का दहशतगर्द नेटवर्क का सुराख लगाकर निशाने इबरत बनाने का मुतालबा। इबादतगाहों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी जाए। मजहबी मकामात पर हमले नाकाबिले बर्दाश्त हैं। सिक्योरिटी इदारे मुलव्विस अनासिर को फौरी गिरफ्तार करें।
پاکستان میں امن چاہتے ہیں، ہر ریاست کو حق ہے اپنے تحفظ کے لیے اقدامات کرے۔ وزیر مملکت بلال اظہر کیانی نے کہا پاکستان اب سخت اقدامات کر رہا ہے، مستقبل میں نتیجہ خیز بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ افغانستان سے 20 سے زائد دہشت گرد تنظیمیں سرگرم ہیں۔ افغانستان کو دہشت گردی ختم کرنے کے لیے مثبت اقدام کرنا ہوں گے۔ دہشت گرد تنظیمیں صرف پاکستان نہیں پوری دنیا کے لیے خطرہ ہیں۔ پہلی دفعہ دیکھا ہے پہیا جام ہی جام ہو گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا پی ٹی آئی پر طنز۔ ایکس پر پیغام میں کہا لوگوں نے نفرت، انتشار اور تقسیم کی سیاست کو رد کر دیا۔ عوام احتجاجی سیاست سے تنگ آ چکے، لوگوں نے تحریک انصاف کی کال کو بری طرح مسترد کر دیا۔ اتوار بھی ہے اور گہما گہمی بھی۔ پورے ملک نے پہیا جام کی کال مسترد کر دی۔ آج اتوار کے روز بھی شہریوں نے دکانیں کھولیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا ملک ہڑتال جیسی سرگرمیوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ احتجاج کی سیاست نہ کریں، ایوان میں آئیں۔ جمہوریت کو کسی صورت نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ چیلنجز کے باوجود کراچی آگے بڑھ رہا ہے۔ سانحہ گل پلازہ نے سب کو غمگین کر دیا۔ متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، نقصانات کا ازالہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آگ لگنے جیسے سانحات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے۔ ترکی کا اسلام آباد دھماکے پر افسوس کا اظہار۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ترکی کے وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار نے پاکستان کے ساتھ یکجہتی دکھانے پر ترکی کی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ دہشت گردی کے خلاف لڑنے اور شہریوں کے تحفظ کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ۔ امریکی جریدے نے کالعدم بی ایل اے کی دہشت گرد حکمت عملی بے نقاب کر دی۔ نیشنل انٹرسٹ کی رپورٹ کے مطابق دہشت گردی کم لاگت اور زیادہ خوف پھیلانے کا ماڈل بن چکی۔ کالعدم بی ایل اے کے پاس علاقہ کنٹرول کرنے کی صلاحیت موجود نہیں۔ منتشر گروپس کا نیٹ ورک دہشت گردی جاری رکھے ہوئے ہے۔ کالعدم بی ایل اے کی سرگرمیاں پورے خطے کے لیے خطرہ بنتی جا رہی ہیں۔ سرحد پار دہشت گرد نیٹ ورکس علاقائی مفادات کے لیے خطرہ ہیں۔ بلوچستان میں تشدد کو صرف معاشی محرومی سے جوڑنا حقائق مسخ کرنا ہے۔ معاشی محرومیاں دہشت گردی کا جواز نہیں بن سکتی۔ پاکستان، امریکہ، برطانیہ اور چین بی ایل اے کو دہشت گرد تنظیم قرار دے چکے۔ افغانستان میں چھوڑے گئے ہتھیاروں سے دہشت گردی میں اضافہ ہوا۔ امریکہ کو نیٹ ورک دہشت گردی پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ مشترکہ انسداد دہشت گردی حکمت عملی ناگزیر ہو چکی۔ پاکستان کو مستقل دشمن بنا کر رکھنے کی پالیسی ناکام ہو چکی۔ بی جے پی کی تصادم کی سیاست خطے کو غیر محفوظ بنا رہی ہے۔ بھارتی سیاستدان ششی تھرور کا بھارتی اخبار میں کالم، کہا بی جے پی کے اس بیانیے کو اندرونی طور پر بھی چیلنج کا سامنا ہے۔ ششی تھرور نے اعتراف کیا پاکستان سے بات چیت کرنا شکست نہیں، امن کے لیے ضروری ہے۔ پاکستان مخالف بیانیہ سیاسی فائدے کے لیے استعمال کیا گیا۔ پاکستان کو الگ تھلگ کرنے کی بھارتی پالیسی خود فریبی ثابت ہوئی۔ بھارت کا سنجیدہ طبقہ مذاکرات کا حامی ہے۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف کا ملیشیا کا سرکاری دورہ۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ایڈمرل نوید اشرف کی رائل ملیشین نیوی قیادت سے ملاقات۔ رائل ملیشین نیوی ہیڈ کوارٹرز پر گارڈ آف آنر پیش۔ ملاقات میں بحری سیکیورٹی، آپریشنل تعاون اور صلاحیت سازی پر تبادلہ خیال۔ ایڈمرل نوید اشرف نے پاکستان نیوی کی علاقائی استحکام میں خدمات اجاگر کی۔ پاکستان نیوی کی ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرولز اور کمبائنڈ میری ٹائم فورسز میں شرکت پر گفتگو۔ نیول چیف کا ملیشیا کے نیشنل ہائیڈروگرافک سینٹر کا دورہ، تربیت اور ڈیٹا کے تبادلے پر زور۔ پاکستان اور ملیشیا کی نیوی کے درمیان مستقبل پر مبنی تعاون پر اتفاق۔ دو طرفہ بحری تعلقات کو مزید مستحکم بنایا جائے گا۔ بسنت کی تقریبات کا وقت کل صبح 5 بجے تک بڑھا دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اعلان۔ مریم نواز کا بسنت پر اہل لاہور کو خراج تحسین۔ ایکس پر پیغام میں لکھا لاہوریوں نے ہمارے اعتماد کی لاج رکھی، لاہوریوں نے قواعد و ضوابط پر عمل کر کے اعتماد قائم رکھا۔
खुश खुरम मगर महफूज बसंत की तस्वुर पूरी तरह अपनाया गया। पेचों पर पेच लड़ाए गए, हवा के जोश पर पतंगों की आंख मचोली होती रही। खुशी है, छतों पर SOPs के मुताबिक बसंत महफूज तरीके से मनाई गई। लिबर्टी और अंदरूनी शहर में 200 क्लिनिक ऑन व्हील मुतय्यन थे। 21 फील्ड अस्पताल भी बसंत के दौरान फाल रहे। अवाम एहतियात का दामन ना छोड़ें, सेफ बसंत का मॉडल दीगर शहरों में भी अपनाया जाएगा।